बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़रूख भट्टी अपने डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, आज एक बार फिर साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और बुशरा बीबी पर जो सियासी इंतकाम का निशाना उन्हें बनाया गया है, साइफ़र, तोशाखाना, इद्दत में निकाह केस, सारे केस जो हैं वो अपने इख्तिताम को पहुँच चुके हैं और रियासत और तमाम ताकतें मिलकर भी उस केस में इमरान ख़ान को मुजरम साबित नहीं कर सकी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या जुडिशरी, दूसरी जुडिशरी हो, वो इस वक्त आइन और कानून के साथ खड़ी है सिवाय काजी फाइज़ा के। जिस तरह इलेक्शन ट्रिब्यूनल फ़ैसला कर रहे हैं, जिस तरह 6 जजेस का ख़त सामने आना, वो एक बहुत बड़ी दलील है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के बयानिए की, जो वो कहते थे कि जो ताकतें हैं वो अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करती हैं। तो आज उस केस का भी मेरे ख़्याल के मुताबिक वही हाल होगा आने वाले दिनों में, जो साइफ़र का हुआ, जो तोशाखाना का हुआ, जो इद्दत में निकाह केस का हुआ और जो 200 मुकदमात इमरान ख़ान पर बनाए गए, उनका वही हाल होगा। इसका भी वही हाल हुआ जो उन केसेस का हाल हुआ, क्योंकि इसमें से कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो अदालतों में जाके ठहर पाएगी और इस पर भी रियासत को शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। अब तो वैसे रियासत शर्मिंदा होना छोड़ गई है, लेकिन शर्मिंदा जो है वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने उठानी हुई है कि उसने लाजमी करके रहना है। अवाम के सामने, अवाम की नज़रों के सामने जो गंद है वो सामने लाना है। कुछ में वो कामयाब हो गए हैं और मज़ीद जो है वो बिल्कुल आइन की बालादस्ती चाहते हैं। वो अपने नज़रिए पर आज भी उसी तरह खड़े हैं जिस तरह 1996 जब उन्होंने तहरीक इंसाफ बनाई तब से वो खड़े हैं। वहाँ पे साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने जो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की, उस हवाले से भी आपसे बात करनी है। और आज उन्होंने बड़ी वहाँ पर बात अहम की कि नवाज़ शरीफ ने वोट को इज़्ज़त नहीं बल्कि वोट को इज़्ज़त दी है। इस पर मुकम्मल तफसील के साथ जो है वो मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। और शेर अफजल मरवत साहब ने जब उनकी रुकनीत मुअत्तल की गई, उनका क्या कहना था, शेर अफजल मरवत की रुकनीत क्यों मुअत्तल की गई, हामिद खान और शेर अफजल मरवत एक दूसरे के ख़िलाफ़ क्यों हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी क्यों देते हैं, और मज़ीद भी अभी ये काम जारी है। और असद कैसर साहब ने भी मुख्तलिफ बातें की शेर अफजल मरवत की रुकनीत से, लेकिन चेयरमैन बैरिस्टर घुर साहब ने जो बात की वो बड़ी काबिल दीद है और वो काबिल गौर है। काबिल गौर इस तरह है कि उन्होंने कहा कि मैं चेयरमैन हूँ और मुझे पता ही नहीं है कि शेर अफजल मरवत का जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, लेकिन जो उनकी कोर कमेटी है उन्होंने ये वाज़ेह कह दिया है कि ये जो ऑफिशियल है और ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है शेर अफजल मरवत की रुकनीत की मुअत्तली के हवाले से वो बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले अपनी पहली ख़बर पर आ जाता हूँ कि इमरान ख़ान ने अडियाला जेल में जब 190 मिलियन पाउंड्स केस की समाअत थी तो उन्होंने वहाँ पर क्या सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की। इससे जो गुज़श्ता समाअत थी उसमें मैं भी वहाँ पर मौजूद था अडियाला जेल में। वहाँ पर अली मोहम्मद ख़ान साहब हों, कमल शोज़िब साहबा हों या दूसरे रहनुमा हों, वकला हों, वहाँ पर जिस तरह सख्ती होती है, वहाँ पर गेट से आगे लोगों को बिल्कुल भी नहीं जाने दिया जाता। और बकौल इमरान ख़ान के वहाँ पर कर्नल साहब हैं जिन्होंने पूरी अदालत का जो है वो पूरी जेल का जो है वो कंट्रोल संभाला हुआ है। तो आप देखते हैं कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जीतते हैं या रियासत के कुछ ताकतवर इदारे या लोग जीते हैं, लेकिन अब तक जो इमरान ख़ान साहब हैं इस दौड़ में आगे हैं। तो आप देखते हैं आगे क्या होता है। और दूसरे पर एक और भी आपसे बात डिस्कस करनी है अपने इस व्लॉग में। ख्वाजा आसिफ साहब और जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा साहब के उनके ससुर के घर में जो मुलाकात हुई उस हवाले से बातचीत करनी है। सबसे पहले जो है इमरान ख़ान ने जो आज गैर रस्मी गुफ्तगू की है वो आपके सामने रख देता हूँ। आज 190 मिलियन पाउंड्स केस की समाअत थी, उसमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने कहा कि बानी पीटीआई ने कहा कि मुज़ाकरात आइन के दायरे में रहकर करूँगा। गुज़श्ता जो इमरान ख़ान ने मुज़ाकरात के हवाले से वहाँ पर बात की कि अली मोहम्मद ख़ान साहब ने आके बाहर बताया कि ख़ान साहब कहते हैं कि कप्तान साहब कहते हैं, ख़ान साहब कहते हैं कि फ़ौज हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, फ़ौज अपना जो है वो नुमाइंदा मुकर्रर करे, हुकूमत और PDM सरकार जो है वो पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सियासी जमात और फ़ौज को लड़वाना चाहती है। इस पर आज उन्होंने वज़ाहत की। उन्होंने कहा कि सबसे पहले हमारा मैंडेट वापस किया जाए, उसके बाद मुज़ाकरात होंगे। इस हुकूमत से क्या मुज़ाकरात करूँ, 4 हल्के खोलने से ये सब ख़त्म हो जाएंगे, ये हुकूमत धड़ाम से गिर जाएगी। सहाफ़ी ने इस मौके पर सवाल किया। महमूद ख़ान अचकज़ी ने कहा कि वह फ़ौज से मुज़ाकरात नहीं कर से। आपने गुज़श्ता समाअत पर फ़ौज से मुज़ाकरात के लिए महमूद ख़ान अचकज़ी का नाम दिया था। बानी पीटीआई ने जवाब दिया कि मैंने महमूद ख़ान अचकज़ी को सियासी जमातों से मुज़ाकरात का कहा है, वो सियासी जमातों से ही बात करेंगे। सहाफ़ी ने सवाल किया आप यू टर्न ले रहे हैं। इस सवाल का बानी पीटीआई ने जवाब दिया कि सबसे बड़ा यू टर्न वो है जिसने वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया और बूट को आखिर इज़्ज़त दे दी। सहाफ़ी ने एक सवाल किया कि शेर अफजल मरवत को आपने पार्टी से क्यों निकाला।
تاہم بانی پی ٹی آئی نے شیر افضل مروت سے متعلق کسی سوال کا جواب نہیں دیا۔ اب شیر افضل مروت نے اپنی پارٹی رکنیت کے معطل ہونے پر کیا کہا وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ شیر افضل مروت، اس میں کوئی شک نہیں، جب تحریک انصاف پہ بہت مشکل وقت تھا، جس وقت بانی تحریک انصاف پر بڑا مشکل وقت تھا، مین لیڈرشپ ساری وہ جیلوں میں بند تھی، اس وقت شیر افضل مروت صاحب نے عوام کو نکالا اور نکال کر بتایا کہ میرے ساتھ عوام نکل سکتی ہے، وہ صرف اور صرف کہ میں عمران خان کا سپاہی ہوں۔ شیر افضل مروت نے بہت بڑے جلسے کیا اور بغیر اجازت کے بھی اس نے جلسے کیا ہے، کراچی ہو، لاہور ہو، KPK ہو، پنجاب ہو، اس نے لوگوں کو نکالا اور عمران خان کا بیانیہ عوام کے سامنے رکھا۔ اور اسی حوالے سے جب شیر افضل مروت کی مقبولیت جو ہے وہ اوپر کی جانب جانے لگی تو بقول شیر افضل مروت ان کے خلاف پارٹی میں سازش کی گئی۔ اب پارٹی کے کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ شیر افضل مروت صاحب وہ بالکل آن بورڈ ہیں ان کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس لیے حامد خان نے پچھلے دنوں بیان دیا کہ جو لوگ بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آن بورڈ ہیں، جو پارٹی کے ساتھ خان کے ساتھ اوپر سے وفاداری اور اندر سے بے وفائی کریں گے یا کرتے نظر دکھائی دیتے ہیں، ان کو ایک ایک کر کے سائیڈ لائن کیا جائے گا۔ اس میں سے شیر افضل مروت کا انہوں نے نام دیا کہ شیر افضل مروت کو لائن سائیڈ کر دیا گیا ہے۔ شیر افضل مروت گزشتہ دنوں جب ہم پارلیمنٹ میں بھوک ہڑتالی کیمپ میں جو عمران خان کے حکم پر لگایا گیا اس میں موجود تھے، اس میں شیر افضل مروت صاحب آئے اور لیکن انہوں نے وہاں پر بادام کھائے، انہوں نے کہا کہ میرا شوگر ہے اس لیے میں زیادہ بھوک برداشت نہیں کر سکتا، لیکن میں جو ہے وہ بادام کھا رہا ہوں، اور یہ بادام شاندانہ گلزار نے انہیں دیے۔ تو ناظرین اب آتے ہیں کہ شیر افضل مروت نے کیا کہا۔ پارٹی رکنیت ختم ہونے پر شیر افضل مروت کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما بانی پی ٹی آئی کے وکیل شیر افضل مروت نے تحریک انصاف کی جانب سے بنیادی پارٹی رکنیت ختم ہونے پر اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ شیر افضل مروت نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس انسٹاگرام اور ایکس سابقہ ٹویٹر پر پیغام جاری کیا۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ میں پارٹی کے فیصلے کا احترام کرتا ہوں، لیکن ایک بات واضح کر دوں، میں خان کا سپاہی تھا، ہوں اور رہوں گا۔ میں اپنی حیثیت میں اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے جو کوشش کر سکتا وہ ضرور کروں گا۔ انہیں اپنے پیغام میں مزید لکھا کہ میں اپنی قومی اسمبلی کی نشست کے حوالے سے حلقے اور قبیلے کے لوگوں کو اعتماد میں لوں گا۔ شیر افضل مروت کا اپنے موقف میں کہنا ہے کہ میرے قائد کے کانوں میں میرے خلاف زہر گھولا گیا ہے، غلط فہمیاں پیدا کی گئی ہیں، میں کوشش کروں گا کہ اپنے لیڈر سے مل کر اپنا موقف ان کے سامنے پیش کروں، میں انہیں مطمئن کرنے کی کوشش کروں گا، اگر وہ مطمئن ہوئے تو سیٹ ان کی امانت ہے، اس وقت واپس لوٹا دوں گا، مجھے یقین ہے میرا لیڈر جو ہے وہ جلد رہا ہوگا۔ سیاسی رہنما نے اپنے طویل پیغام میں کہا کہ پارٹی کے اندر کسی لیڈر یا کارکن کی میری کسی فعل سے دل آزاری ہوئی ہے تو میں اس سے پارٹی کے لوگوں سے معذرت کرتا ہوں۔ پارٹی رہنما میرے خلاف بیان بازی گریز کریں تاکہ باہمی احترام کے اصول جو ہیں وہ پامال نہ ہوں، کیونکہ میرے کوئی سیاسی عزائم نہیں، لہٰذا اس فیصلے کا میرے مستقبل پر مثبت یا منفی اثر نہیں پڑے گا، لیکن مجھے افسوس رہے گا کہ مجھے باضابطہ سنے بغیر میرے خلاف یک طرفہ فیصلہ جو وہ صادر کیا گیا۔ تو یہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے شیر افضل مروت نے جو کچھ کہا۔ ظاہر ہے شیر افضل مروت سے جب ہماری آف کیمرہ بات ہوتی ہے تو وہ اس معاملے میں بڑے ڈسہارڈ ہوئے ہیں کہ ان کو پارٹی سے نکالا گیا، سائیڈ لائن کیا گیا، اور انہوں نے پارٹی کو اس وقت دیا جب پارٹی پر مشکل اور کڑا وقت تھا۔ تو میاں جاوید لطیف صاحب اور جنرل فیض صاحب ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں، اور جس طرح وہ میاں نواز شریف کی رئیس سے عزت بھی خاک میں ملا رہے ہیں، وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔